अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौज़ूम फ़खर में खुशामदीद। फैसल वाउडा नवाज शरीफ साहब की ताहयात नाअहली के ख़ात्मे के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। कैसा अजीबो गरीब वाक़या है। और ये वही फैसल वाउडा है जो एक टॉक शो के अंदर बूट लेकर पहुंच गए थे और इसका इजहार कर रहे थे कि मुस्लिम लीग नून आजकल सिर्फ और सिर्फ इस बूट को ही चमकाने का काम कर रही है और अब बूट बरदार अपने चक्कर में सुप्रीम कोर्ट जाएगा, ये किसी ने सोचा नहीं था। और वहां पर पहुंचने के बाद उसी बूट बरदार की जो कंधा है उसको इस्तेमाल किया जाएगा और नवाज शरीफ साहब की वापसी और ताहयात नाअहली के खात्मे की राह को हमवार कर दिया जाएगा। बहुत ही अजीबोगरीब किस्म की बल्कि दिलचस्प कहना चाहिए सिचुएशन पैदा हो गई है, क्योंकि एक जानिब इमरान खान साहब और उनके साथ जो उनके दीगर हवारी मौजूद हैं वो बार बार इस बात का इजहार कर रहे हैं जनाब के नवाज शरीफ साहब को और मुस्लिम लीग नून को NRO 2 मिल गया है, इसहाक डार साहब वतन वापस आ गए हैं और जल्द नवाज शरीफ साहब भी वतन वापस आ जाएंगे और ये सब कड़ियाँ जाकर जुड़ती हैं NRO से। लेकिन किसी ने भी ये सोचा नहीं होगा कि नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी और नाअहली के खात्मे की राह कौन हमवार करेगा। वही शख्सियत हमवार करेगी जो इमरान खान साहब के बिहाफ के ऊपर इस्टेब्लिशमेंट के साथ रब्ता कर रही है और इमरान खान साहब और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो खलीज है उसको कम करने की कोशिश कर रही है, एक नई डील बनाने की कोशिश कर रही है। और इन कोशिशों के ही नतीजे में इमरान खान साहब की मुलाकात हुई थी ईवान सदर में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के साथ। और अंदाज़ा करें आपके एक जानिब ये कोशिशें हो रही हैं और दूसरी जानिब जो लोग जो मनसूबा साज होते हैं उन्होंने कैसे कैसे मंसूबे बना लिए, कैसी कैसी सिचुएशंस डेवलप कर दी हैं। अगर आपको मेरी बात पे यकीन नहीं आ रहा तो आज आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की प्रोसीडिंग्स को उठा के देख ले, जिसकी खबरें इस वक्त तमाम नेशनल मीडिया के ऊपर मौजूद हैं, वेबसाइट्स के ऊपर भी मौजूद हैं, टीवी चैनल्स भी वो खबरें चला रहे हैं कि जनाब आज मोअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने फैसल वाउडा की नाअहली केस की समाअत के दौरान इस बात का इजहार कर दिया है कि ये जो आर्टिकल 62(1)(f है ये एक ड्रैकोनियन लॉ है, एक काला कानून है, एक ऐसा कानून है जिसके ज़रिए लोगों की सियासी ज़िंदगी की गर्दनें काटी जाती हैं। और ये वही शख्सियत ये वाले रिमार्क्स दे रही हैं जिन्होंने नवाज शरीफ साहब की ताहयात नाअहली का फ़ैसला तहरीर फरमाया था और वहाँ पर इस बात को भी तहरीर फरमाया था कि जनाब किसी भी रुकने पार्लियामेंट की जो अहलियत है वो इस बात से मशरूत होती है कि वो कितना सच बोलता है और कितना अमानतदार है। यानी सदाकत और अमानत के जो पैमाने थे उसको तय किया गया था और उसी फैसले के अंदर ये बात भी तहरीर कर दी गई थी बड़े वाज़ेह अंदाज में कि जनाब ये जो छुपाना है, हकायक को छुपाना है, ये भी या अगर किसी गलती की बुनियाद के ऊपर भी कोई चीज़ मिस हो जाए, बताने से रह जाए, तो भी ये जो नाअहली की तलवार है ये गिरेगी गर्दन के ऊपर, सियासी ज़िंदगी की गर्दन के ऊपर ये तलवार गिरेगी और गला कटेगा। ये बात तय कर दी गई थी और एक नहीं कई फैसले इस बात की गवाही देते हैं। अगर नवाज शरीफ साहब की नाअहली की बात करें तो दूसरी नाअहली आती है जिसको उस वक्त ये कहा गया था कि मामले को बैलेंस करने के लिए की गई है, वो है जहांगीर तरीन साहब की। यानी इमरान खान साहब के ये जो दोनों बदतरीन इस वक्त के सियासी मुखालिफिन हैं उनके लिए जो रियायतें हैं वो मिल जाएंगी अब जो है फैसल वाउडा के केस के अंदर, क्योंकि इस केस के अंदर कुछ दिलचस्प इवेंट्स होने जा रहे हैं। और अगर ये ऑब्जर्वेशन सामने आ रही है कि जनाब ये एक ड्रैकोनियन लॉ है, ये एक ऐसी प्रोविजन है, ये एक काला कानून है, तो अब ये काला कानून चिट्टा होने जा रहा है, या चिट्टे के बाद नीला होने जा रहा है, पीला होने जा रहा है, लाल होने जा रहा है। तशरी जनाब की जो है इख्तियार है और उस तशरी को कोई बंदा चैलेंज नहीं कर सकता। इस प्रोसीडिंग के अंदर और कौन कौन सी चीज़ें ज़ेरे बहस आई और किस तरीके से अब इस मामले को आगे बढ़ाया जाएगा। और अगर ये वाक़तन एक ड्रैकोनियन लॉ है तो फैसल वाउडा साहब के केस में इस ड्रैकोनियन लॉ से फैसल वाउडा साहब को कैसे बचाया जाएगा, और अगर फैसल वाउडा साहब इस ड्रैकोनियन लॉ से महफूज रहते हैं तो फिर इसका इतलाक नवाज शरीफ साहब और जहांगीर तरीन साहब के ऊपर कैसे होगा। इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं, इसके ऊपर तफसील के साथ आपके साथ डिस्कशन करूंगा। लेकिन उससे पहले एक और ख़बर है जिसका जिक्र करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इमरान खान साहब ने
कल एक इंटरव्यू दिया 92 चैनल के डॉक्टर मोईद पीरजादा को, और उसके अंदर उन्होंने एतराफ़ कर लिया वाज़े और दो टोक अंदाज में, और एतराफ़ किया कि बुशरा बीबी ने फ़ोन कॉल की थी। किसको? डॉक्टर अरसलान खालिद को। वही अरसलान बेटा, इसको गद्दारी के साथ लिंक कर दो। इस बात की किसी भी जगह पर पीटीआई के जो टॉप लीडरशिप है उसने इस बात का इजहार कभी भी नहीं किया था कि जनाब ये जो ऑडियो कॉल है ये फेक है या ये दुरुस्त है। उन्होंने इस पर चुप साध ली थी। वो उन्होंने इस तरह का जेस्चर दिया था जैसे ये काम कभी हुआ ही नहीं। और इमरान खान साहब ने चूंकि बहुत सारी चीज़ों को अब लिंक करते हैं ना आजकल, चूंकि उनका ये बयानिया बन गया है, चोर, चौकीदार, न्यूट्रल्स, और उसके बाद ये वाले इस बयानिए के अंदर उन्होंने इस चीज़ को भी फिट कर दिया और इसका जिम्मा भी उन्होंने न्यूट्रल्स के ऊपर ही डाल दिया, ये कहते हुए कि बुशरा बीबी उर्फ पिंकी पीरनी साहिबा ने प्राइम मिनिस्टर की सिक्योर लाइन के ऊपर गुफ्तगू की थी। अब यहाँ पर दो चीज़ें सामने आती हैं कि पहली बात तो ये है कि वज़ीर आज़म की सिक्योर लाइन को इस्तेमाल करने का इख्तियार मोहतरमा बुशरा बीबी साहिबा को किसने दिया कि वो प्राइम मिनिस्टर की सिक्योर लाइन पर फ़ोन उठाए और फ़ोन घुमा दें? पहली बात तो ये। दूसरी बात भी बिल्कुल ठीक है कि जनाब अगर वो प्राइम मिनिस्टर की सिक्योर लाइन थी तो उस सिक्योर लाइन को बग क्यों किया गया, वहाँ से टेलीफोन कॉल्स को रिकॉर्ड क्यों किया गया, और वो रिकॉर्ड्स जो टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशंस है ये बाहर कैसे आई, ये भी एक इंपॉर्टेंट सवाल है। और इसका मतलब ये बनता है, ये दोनों चीज़ों को इमरान खान साहब ने अगर लिंक किया है तो उसके पीछे उनका कोई ना कोई मकसद तो होंगे ये बात करने के। इमरान खान साहब एवं हवा में तो नहीं बात कर सकते। अब ये तो नहीं कह सकते इमरान खान साहब ने कोई बंगी मार दी है। इमरान खान साहब आजकल जो भी पॉलिटिकल बयानबाजी दे रहे हैं वो बड़ी वेल कैलकुलेटेड है, और उसके नतीजे में उन्होंने जो अपना चेस बोर्ड बिछाया हुआ है उसके ऊपर वो अपनी चालें चलते हैं ताकि वो इस्टेब्लिशमेंट का जो किंग है उसको चेकमेट कर सके। लिहाजा वो अपने नपे तुले अंदाज के अंदर गेम कर रहे हैं। अब अगर उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया और उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि बुशरा बीबी ने जो फ़ोन कॉल की थी वो डॉक्टर अरसलान खालिद को की थी, इस बात की उन्होंने तस्दीक कर दी। अब इस तस्दीक का मतलब क्या है कि इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि सिर्फ ये एक कॉल नहीं है, इसके साथ साथ बेशुमार टेलीफोन कॉल्स होंगी यकीनी तौर पर जो लीक होंगी। जिस तरीके से आज़म खान साहब के साथ उनकी जो गुफ्तगू है वो लीकी गई, और उसके ऊपर भी इमरान खान साहब ने जो एक इंटरव्यू दिया था कुछ दिन पहले उसके अंदर भी उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया कि मेरी और आज़म खान की जो गुफ्तगू हो रही थी अब वो तो सिक्योर लाइन पर हो रही थी। अलबत्ता जो दूसरी उनके साथ मुलाकात हुई जिसके अंदर असद कैसर, शाह महमूद कुरैशी साहब मौजूद थे, वो कमरे में हुई थी। इसका मतलब यह है कि कमरा भी बग था और टेलीफोन लाइन भी बग थी, और इसका मतलब यह है कि इमरान खान साहब ने पहले ही ये वाला माहौल बनाना शुरू कर दिया है कि अगर मेरी कुछ और आपके सामने ऑडियोज सामने आए या वीडियोज सामने आए तो इसको आपने ज़हन में बना लें कि जनाब ये जो है ऐसी जो तमाम तर हरकतें हो रही हैं ये मौजूदा हुकूमत की तरफ से नहीं हो रही, ये उनकी तरफ से हो रही हैं जिनके साथ मैंने मत्था लगाया हुआ है, जिनको मैं इस वक्त टफ टाइम देने की कोशिश कर रहा हूँ, जिनके लिए मैं लोगों को तैयार कर रहा हूँ कि सिर्फ उन लोगों को नहीं हमने छोड़ना बल्कि हमने इनको भी रगड़ा लगाना। टेक्सला के जलसे में इमरान खान साहब ने ये बात की, बल्कि लोगों से हाथ उठाकर उन्होंने इस बात की तस्दीक भी की कि जनाब यही होना चाहिए और यही होगा। और उसके साथ साथ इमरान खान साहब ने इस बात का भी जिक्र किया कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंदर सिर्फ पॉलिटिकल गुफ्तगू नहीं होती, दीगर अहम जो रियासती मामलात हैं, जो हुकूमती मामलात हैं, उनके ऊपर भी गुफ्तगू होती है। अगर ये वाली ऑडियोज सामने आ जाए तो इसका मतलब ये है कि बाकी ऑडियोज भी महफूज नहीं होंगी, और वो अगर किसी दुश्मन मुल्क के हाथ लग जाए तो हमारे तो सारे का सारा भट्टा ही बैठ जाता है। बल्कि इस इंटरव्यू के अंदर उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि ये वाली जो मेरी ऑडियो थी आज़म खान के साथ, इस पर तो बहुत अरसा पहले अंसार अब्बासी ने एक स्टोरी भी कर दी थी, तो उसको वो ये ऑडियो किसने दी थी? उस वक्त तो ये ऑडियो मंजर आम पर नहीं आई थी। इसका मतलब ये है कि उस वक्त चंद सिलेक्टेड लोगों को बुलाकर ये ऑडियो सुनवाई गई और बताया गया कि जनाब ऐसी कोई चीज़ नहीं है, ताकि साइफर के हवाले से इमरान खान साहब ने जो गैर मुल्की साजिश है उसके अंदर अमरीकी इन्वॉल्वमेंट का बयानिया बनाया था, उस बयानिए को काउंटर किया जा सके। और इसके लिए ये वाली ऑडियो जो रिकॉर्ड की गई थी ये उस वक्त सुनवाई गई थी। और इसी तरीके से उनका ये कहना था, आपको याद है कि एक इंटरव्यू के अंदर उन्होंने ये भी कह दिया था कि उन्होंने मेरे लिए मेरी कोई जो है वो इखलाक बाख्ता वीडियो बनाई हुई है जो डीप फेक टेक्नोलॉजी के ज़रिए बनाई हुई है, मुझ पर मेरे करैक्टर के ऊपर अब ये हमला करने जा रहे हैं ताकि ये बताया जा सके। मैं लोगों को अभी पहले ही बता रहा हूँ कि जनाब आपने ऐसी किसी भी वीडियोज़ के ऊपर यकीन नहीं करना क्योंकि ये सारी वीडियोज़ झूठी होंगी।
اب خود یہ باتیں جب سامنے آ رہی ہے، وہ جو ہیکنگ اکاؤنٹس ہیں ان کے اوپر، اب مجھے نہیں پتا وہ ہیکنگ اکاؤنٹس درست ہیں یا غلط ہیں، لیکن چونکہ یہ چیزیں وہاں پر چل رہی ہیں کہ جناب عمران خان صاحب کی، وہ میں نے آپ کو ایک سلگ بھی دکھایا تھا کہ جناب 5 ویڈیوز اس اپنے ہیکر اکاؤنٹ نے اپنے اکاؤنٹ پر بتائی ہیں کہ جناب میرے پاس یہ والی 5 ویڈیوز موجود ہیں جو میں بہت جلد لیک کروں گا۔ ابھی تک لیک نہیں ہوئی، لیکن ماحول اسی حوالے سے بنایا جا رہا ہے کہ جناب آڈیوز ہیں ایک طرف سے آئیں گی تو دوسری طرف سے ویڈیوز آئیں گی، اور اس کے لیے یہ سارے کا سارا سیکوینس جو ہے بنایا جا رہا ہے۔ عمران خان صاحب کے اعترافات بھی اسی سمت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ وہ انہوں نے بھی پری ایمپٹ کرنا شروع کر دیا ہے، اور اس پری ایمپٹ کرتے ہوئے انہوں نے یہ جو ہمارے وہ لوگ ہیں جو جن کے بارے میں عمران خان صاحب نے ان کا لفظ استعمال کیا، تو یہ جو ان لوگوں کے پاس جو چیزیں ہیں، عمران خان صاحب نے پہلے ہی اس کے بارے میں ماحول بنا دیا کہ نہیں جناب ابھی مزید چیزیں آئیں گی، آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ اب مزید چیزیں آئیں گی یا نہیں آئیں گی یہ ایک الگ حقیقت ہے، لیکن جو پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہیں اگر ہم ان پر نظر دوڑائیں تو عمران خان صاحب کے جو بیانیہ اس وقت بن رہا ہے، وہ اس وقت اگر ہم دیکھیں تو وہ ان کی آڈیو لیکس کے بعد، خاص طور پر سائفر لیک کے بعد جس کے اندر وہ یہ کہتے سنے گئے ہیں لیٹس پلے ود اٹ، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس بیانیے کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ یہ جو عمران خان صاحب نے نیریٹو بنایا ہے وہ ایک تو جھوٹا ثابت ہو، اور پھر لوگوں کے ذہن کے اندر بھی وہ جو عمران خان صاحب کے پلین فالوورز ہیں ان کے ذہن کے اندر بھی یہ بات آئے کہ یار یہ جو بندہ ہر ایک بات کر رہا ہے وہ سچی نہیں ہوتی، اس کے اندر جھوٹ کی بھی آمیزش ہوتی ہے۔ اب اگر یہ جھوٹ ثابت ہو جائے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر وہ صداقت اور امانت والا معاملہ آ جائے گا سامنے، کیونکہ اس کے حوالے سے بھی بہت ساری چیزیں منظر عام پر آ رہی ہیں۔ فارن فنڈنگ کیس کے اندر جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فیصلہ ہے وہ بھی بڑا واضح ہے، اس کے اندر یہ بھی بتایا گیا کہ جناب ممنوعہ فنڈنگ لی گئی، اس کے اندر یہ بھی بتایا گیا کہ عمران خان صاحب کی طرف سے جھوٹا بیان حلفی داخل کرایا گیا تھا، پھر اس بیان حلفی کو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں چیلنج کر کے عمران خان صاحب کی نااہلی کے لیے ایک ریفرنس ہے وہ دائر کر دیا گیا۔ اسی طریقے سے توشہ خانہ والے معاملے کے اندر بھی ایک ریفرنس الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اندر زیر سماعت رہا، جس کا فیصلہ محفوظ کر لیا گیا، اور جس کے بارے میں یہ اطلاعات تھی کہ وہ پچھلی جمعرات کو اس کا فیصلہ آنا تھا، لیکن پتہ نہیں کیا وجوہات تھیں کہ الیکشن کمیشن نے اس فیصلے کا اعلان روک دیا، اور ابھی تک اس کی نئی انہوں نے کاز لسٹ جاری نہیں کی۔ البتہ یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جو نااہلی ہے اس کے خاصے امکانات پائے جاتے ہیں، اور اگر الیکشن کمیشن کی طرف سے یا کسی عدالت کی طرف سے عمران خان صاحب کو نااہل کیا جائے گا تو پھر وہ یقینی طور پر معاملہ جائے گا عدالت کے اندر، اور عدالت اس کیس کی سماعت کر کے یا تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کو نل اینڈ وائڈ کر دے گی، رد کر دے گی، ردی کی ٹوکری میں پھینک دے گی، یا الیکشن کمیشن کے فیصلے کو نافذ کر دی اور کہے گی کہ جناب یہ والا فیصلہ بالکل درست ہے۔ اگر یہ والا معاملہ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی نااہلی کے معاملے نے سونر اور لیٹر جو اپیکس کورٹس ہیں اس کے اندر جانا ہے، چاہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہو، چاہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہو، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نااہلی کے حوالے سے ان کا جو موقف ہے وہ بڑا واضح رہا ہے ماضی میں، کیونکہ نواز شریف صاحب کی جو نااہلی تھی اس کے اوپر بھی وہ جو بلیک لا ڈکشنری کا سہارا لیتے ہوئے نواز شریف صاحب کو نااہل کیا گیا، اور اسی طریقے سے جہانگیر ترین صاحب کو تاحیات نااہل کیا گیا، اور اس کے اندر جو پرنسپلز ہیں آرٹیکل 62(1)(f) کے اطلاق کے وہ واضح کر دیے گئے، اور یہ بتا دیا گیا کہ یہ چیزیں ہیں، اگر ان کی خلاف ورزی ہوگی تو آرٹیکل 62(1)(f) لاگو ہوگا۔ اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے فیصل ووڈا کے کیس کے اندر انہی جو پرنسپلز تھے، وہی پیرامیٹرز جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے سیٹ کیے گئے تھے، انہی کا اطلاق کرتے ہوئے فیصل ووڈا صاحب کو نااہل کر دیا۔ اب سچویشن کیا بن رہی؟ اب سچویشن یہ بن رہی ہے کہ فیصل ووڈا صاحب جو اپنی نااہلی کا فیصلہ ہے الیکشن کمیشن کا وہ لے کے چلے گئے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کی نااہلی ممکنہ طور پر اگر ہوتی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کے مطابق تو وہ فیصلہ بھی کہاں چیلنج ہوگا؟ اس کا مطلب ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آرٹیکل 62(1)(f) کہ اب اثر نو تشریح ہوگی، مطلب تو اسی بات کا ایسے ہی نکالا جا سکتا ہے، کیونکہ اگر ہم دیکھیں فیصل ووڈا کا جو کیس آج چلا ہے اس کے اندر مسٹر جسٹس عمر عطاب بندیال صاحب نے 62(1)(f) کو ڈریکونین قانون، انہوں نے اس کو کہا کہ یہ ڈریکونین قانون ہے، یہ ان کے ریمارکس تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم اس کیس کو نہایت احتیاط سے سنیں گے اور اس بات کا جائزہ لیں گے کہ الیکشن کمیشن کے پاس آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہلی کا اختیار ہے یا نہیں۔ لیکن اگر وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ آرٹیکل 62(1)(f)
جو ہے یہ ایک ڈریکونین لا ہے. تو اس ڈریکونین لا کے ذریعے آلریڈی دو جو پولیٹیشینز تھے ان کے پولیٹیکل کیریئر کی گردن ان کا جو ہے وہ سر قلم کر دیا، گردن اڑا دی گئی. اور اگر وہ ڈریکونین لا تھا تو اس کا مطلب یہ ہے، یا اب بن گیا ہے ڈریکونین لا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو اطلاق کیا گیا تھا ماضی میں، وہ اس مرتبہ اگر کوئی اپنا سامنے آ جائے گا تو اس کے اوپر اطلاق نہیں کیا جائے گا. فیصل واؤڈا صاحب آ جاتے ہیں یا عمران خان صاحب آ جاتے ہیں اور جو الیکشن کمیشن ہے ان کو بھی 62(1)(f) کے تحت ہی نااہل قرار دیتی ہے، ممکنہ طور پر، امکانی بات کر رہا ہوں. تو وہ سپریم کورٹ میں آئے گا معاملہ، اور اگر وہ سپریم کورٹ میں آئے گا تو ریلیف ملے گا اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈریکونین لا ہے. اب اگر یہ اس پر ان کو ریلیف ملتا ہے اور الیکشن کمیشن نے جو پرنسپلز سیٹ کیے تھے سپریم کورٹ آف پاکستان کی فیصلے کی روشنی میں، وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جا کے یہ کہتا ہے کہ جناب ہم نے تو آپ ہی نے جو ہمیں اصول بتائے تھے، ہم نے تو انہی اصولوں کے اوپر عمل درآمد کرتے ہوئے فیصل واؤڈا کو نااہل کیا. اب اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو نااہلی غلط ہے، ہمارے پاس آرٹیکل 62(1)(f) کا اطلاق نہیں ہو سکتا، تو پھر وہ جو گنجائش ہے جس کا میں نے گفتگو کے آغاز میں ذکر کیا تھا کہ فیصل واؤڈا کی معرفت ہی یہ سب کام ہونا ہے، انہی کا کندھا استعمال ہونا ہے، تو پھر وہ جو پروویژنز اس وقت اس فیصلے کے اندر سامنے آئیں گی، انہی پروویژنز کا فائدہ نواز شریف صاحب اور جہانگیر ترین صاحب کو ملے گا یقینی طور پر، کیونکہ یہ سیٹ پریسیڈنٹس ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ جناب فیصل واؤڈا کے لیے قانون الگ ہو جائے، نواز شریف کے لیے قانون الگ ہو جائے، ایک وہی جج صاحب ایک کے لیے تشریح دوسری کر دے اور دوسرے کے لیے تشریح بالکل مختلف کر دے. کالا قانون اگر چٹا ہونا ہے، لال ہونا ہے، نیلا ہونا ہے، پیلا ہونا ہے، تو وہ اسی کورٹ آف لا سے ہونا ہے. اور البتہ یہ ہے کہ ایک جج نہیں ہوگا، دوسرا جج ہوگا، دوسرا نہیں ہوگا، تیسرا ہوگا. لیکن اگر ایک ہی جج پہلے کہے کالا ہے، پھر کہے چٹا ہے، پھر کہے نیلا ہے، پھر کہے پیلا ہے، ایسا تو ممکن نہیں ہے. پھر تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس معاملے کو کسی اور طریقے سے دیکھنا پڑے گا. اور اس کو اگر ہم دوسرے طریقے سے دیکھیں تو یہی صورتحال سامنے آ رہی ہے کہ نواز شریف صاحب کی نہ صرف وطن واپسی ہوگی بلکہ ان کی تاحیات نااہلی کے خاتمے کی راہ بھی ہموار ہوگی. اور یہ فیصل واؤڈا کا کیس اور اس کا فیصلہ وہ جو آپشنز ہیں ان کو ڈٹرمائن کرے گا، ان کا تعین کرے گا، اور پھر اسی راستے پر چلتے ہوئے نہ صرف جہانگیر ترین کو ریلیف ملے گا بلکہ نواز شریف صاحب کو بھی ریلیف ملنے کے امکانات پیدا ہو جائیں گے. کیونکہ اس کے بعد تو پھر لاڈلا ہے، لاڈلے نے جب آنا ہے تو پھر آپ کو پتہ ہی ہے عمران خان صاحب کا کیس جب آئے گا سامنے تو پھر جو کالا ہے وہ سفید اور سفید کالا، کچھ اس قسم کی چیزیں ہوں گی. دیکھنا یہ ہے کہ وہ اب کیا صورتحال ہوتی ہے اور اس کے بعد یہ جو نااہلی کا خاتمہ ہے 62(1)(f) اس کے لیے کون سے راستے متعین کیے جاتے ہیں. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.